ये भी अजीज हैं, प्यारे हैं। तीन दोस्तों की मौजूदगी में और इनके वालिद बुजुर्गार की मौजूदगी में हमने 2-3 शेर सेहरे का लिखा है, आप हजरात से माफ फरमाएं। खुदा के फजल से नाम की शादी मुबारक हो। कभी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खुदा के फजल से मान की शादी मुबारक हो। खुदा के फजल से मान की शादी मुबारक हो। खुदा के फजल से मान की शादी मुबारक हो। तुफैले मुस्तफा नुमान की शादी मुबारक हो। तुफैले मुस्तफा नुमान की शादी मुबारक हो। खुदा के फजल से नुमान की शादी मुबारक हो। और ये भी शेर समाप्त करना ले, बड़ा प्यारा शेर है। जैसे हमारे दिलावर भाई बेटे की मोहब्बत में ये क्या कह रहे हैं, और हमारे हाजी तौफीक साहब इनका बच्चे के हक में क्या कहना है, आज हमारा समाप्त फरमाएं। बड़े ही नाज से दिलावर यही कहते हुए आए। तब सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़े ही नाज से हाजी तौफीक यही कहते हुए आए। बड़े ही नाज से हाजी इमरान यही कहते हुए आए। बड़े ही नाज से हाजी तौफीक यही कहते हुए आए। मेरे मौला मेरे नुमान की शादी मुबारक हो। मेरे मौला मेरे नुमान की शादी मुबारक हो। खुदा के फजल से नुमान की शादी मुबारक हो। तुफैले मुस्तफा नुमान की शादी मुबारक हो। और ये भी शेर बहुत प्यारा शेर समाप्त फरमा लें, क्योंकि बापू की जिंदगी में एक बावकार पीर मुर्शिद रहे हैं, और उन्हीं के सहारे जो भी इनका काम चलता है करते हैं उन्हीं के वसीले से करते हैं। तो हमने इस शेर में जो है इनके बुजुर्ग का नाम ऐड किया है, आप जरा समाप्त फरमा लें। पैसे का वो टेंशन नहीं, हमको मजा के लिए करने का था बस। हम लोग को कहाँ कुछ टेंशन था। हमारे घर में नहीं करते। बड़ी दीदी वो ऊपर रहने वाली, उधर दरवाजे के पास खड़े रहने वाली। हम लोगों को इधर से भी कुछ नहीं मतलब ही आने वाला। पैसे की बात नहीं, अब वो मना किए। मैंने बोला था ना तुझे। उधर गया तो ऊपर देख के आया। की शादी मुबारक हो। खुदा के फजल से नुमान की शादी मुबारक हो। तुफैले मुस्तफा नुमान की शादी मुबारक हो। और ये भी शेर समाप्त फरमा लें। हमारे बाबू ईमान की वालिदा की क्या तमन्ना है, और इनकी बहनों की क्या तमन्ना है, जिसमें एक लाडली बहन है जिसका नाम है मुस्कान, हमेशा भाई के हक में दुआएं खैर करती रहती है। आप जरा शेर समाप्त फरमा लें। मुबारक हो तुम्हें ऐ वालिदा, खुशियाँ मुबारक हो। मुबारक हो तुम्हें ऐ बहनों, खुशियाँ मुबारक हो। मुबारक हो तुम्हें ऐ वालिदा, खुशियाँ मुबारक हो। मुबारक हो तुम्हें ऐ वालिदा, खुशियाँ मुबारक हो। कि तेरे लाडले
فضل سے نعمان کی شادی مبارک ہو. مبارکباد دینے کے لیے ہمارے اسلامی بھائی اسلامی ماں بہن بیٹیاں سب لوگ ہیں, مگر خاص طریقے سے کون کون مبارکباد پیش کر رہا ہے, جیسے ہمارے اشفاق بھائی ہیں اور ہمارے شاکر بھائی ہیں, ڈاکٹر شوہر صاحب ہیں اور بھی دیگر حضرات ہیں. آپ حضرات شعر سماعت فرما لیں. یہی بولے اشفاق, یہی بولے یہی شاکر, یہی بولے شعیب, یہی بولے یہی بولے بازی مارن نے چابی میں یہی بولے اشفاق, یہی بولے شاکر, یہی بولے صدا یا رب میرے نعمان کی شادی مبارک ہو. صدا یا رب میرے نعمان کی شادی مبارک ہو. خدا کے فضل سے نعمان کی شادی مبارک ہو. تو پہلے مصطفیٰ کی نعمان کی شادی مبارک ہو. اور یہ آخری نقطے کا شعر سمجھ کروا لیں. ہمارے سیدی مرشاد کے صدقے میں اے مولا, ہمارے سیدی مرشاد کے صدقے میں اے مولا, ہمارے سیدی مرشاد کے صدقے میں اے مولا, ہمارے سیدی مرشاد کے صدقے میں اے مولا. میرے یا رب میرے نعمان کی شادی مبارک ہو. میرے یا رب میرے نعمان کی شادی مبارک ہو. خدا کے فضل سے نعمان کی شادی مبارک ہو. تو پہلے مصطفیٰ نعمان کی شادی مبارک ہے. کہتے ہیں امتی صبح شام, لو مدینے کے آقا سلام, سارے نبیوں کے تم ہو امام, لو مدینے کے آقا سلام. کہتے ہیں صبح شام, لو مدینے کے آقا سلام, سارے نبیوں کے تم ہو امام, لو مدینے کے آقا سلام. جس گھڑی آپ پیدا ہوئے جا کے سجدے میرا پاس سے کہا, جس گھڑی آپ پیدا ہوئے جا کے سجدے میرا پاس سے کہا, بخش دے امتی اب تمام, مدینے کے آقا سلام. کہتے ہیں امتی صبح شام, لو مدینے کے آقا. اور اس بڑی بلا کے جب خدا یہ نمازوں کا تحفہ دیا, اور اس بڑی بلا کے جب خدا یہ نمازوں کا تحفہ دیا, کیا رب نے تم سے کلام, لو مدینے کے آقا سلام. کہتے ہیں امتی صبح شام, لو مدینے
عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيد صاحب